अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। काइन मास्टर कोर्स लेसन नंबर 4 हमारा जो है काइन मास्टर के टूल मीडिया के बारे में चल रहा है। मैं आता हूँ अपने लेसन की तरफ। तो जब आप तस्वीर या वीडियो पर जब आप क्लिक करेंगे यानी अपलोड करने के बाद जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने मीडिया की जो है टूल बॉक्स शो हो रहा होगा। और इसमें आप देख रहे हैं कि सबसे पहले यहाँ पर लाइन में जो है 3 ऑप्शन है, इसके बाद नीचे बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा होगा। इस वीडियो में हम इन 3 के बारे में जान लेंगे। यानी कि सबसे पहला वो रिप्लेस है, इसके बाद ट्रिम एंड स्प्लिट है, इसके बाद पेन एंड जूम है। सबसे पहले हम जान लेंगे रिप्लेस के बारे में। रिप्लेस क्या है व्यूअर्स? जब आप कोई तस्वीर या वीडियो अपलोड किया होगा और अपलोड करने के बाद आप चाहते हैं कि भाई मैं इसमें दोबारा इसको रिप्लेस कर दूं, इसकी जगह पर मैं कोई और तस्वीर लाऊं या कोई और वीडियो लाऊं। यानी कि आपने पहले से एक वीडियो में चेंजिंग भी कर दिया होगा, आपने उसमें एडिट भी कर दिया होगा। अब आप चाहते हैं कि यानी कि अगर आप चाहते हैं कि मैं दूसरा वीडियो लाऊंगा इसकी जगह पर, फिर उसमें इतना ज़्यादा चेंजिंग और इतना ज़्यादा जो है उसमें एडिटिंग कौन करेगा। मैं चाहता हूँ कि मैं इसी की जगह पर एक और वीडियो या पिक्चर अपलोड कर लूँ, ताकि इसमें जो एडिटिंग में किया हो यही जो है सेम टू सेम यही चीज़ें दूसरे वीडियो जो मैं अपलोड कर रहा हूँ या पिक्चर, उसी में ये अप्लाई हो जाए, उसी में ये या इसी में ये कन्वर्ट हो जाए। फॉर एग्जांपल व्यूअर्स, मैं यहाँ पर एक तस्वीर अपलोड करूंगा। मैं यहाँ पर एक तस्वीर अपलोड कर दिया। अब मैं इसमें एडिटिंग भी कर दिया हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर इसमें एडिट भी कर देता हूँ, इसमें एक फिल्टर जो है मैं अप्लाई कर देता हूँ। आप देख सकते हैं कि मैं इसमें एक फिल्टर अप्लाई कर दिया हूँ। अब मैं चाहता हूँ मैं इसको जो है रिप्लेस कर दूँ, मुझे ये नहीं चाहिए। लेकिन अगर मैं इसकी जगह पर एक और तस्वीर लाऊंगा तो वो तो इसमें एडिटिंग नहीं हुआ होगा, दोबारा मुझे एडिट करना पड़ेगा और मेरा टाइम इसमें वेस्ट यानी कि ज़ाया होगा। तो मैं चाहता हूँ कि मैं इसको रिप्लेस कर दूँ, ताकि जो एडिटिंग में इस तस्वीर में किया वही एडिटिंग उसी में ऑटोमेटिक जो अप्लाई हो जाए। मैं इसको रिप्लेस कर देता हूँ, यानी इसकी जगह पर मैं कोई और तस्वीर मुझे लाना है या कोई और वीडियो मैं कर देता हूँ। आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर एक तस्वीर अपलोड कर दूंगा। ये तस्वीर व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एडिटिंग मैंने पहले तस्वीर में किया था वही तस्वीर को जब मैंने रिप्लेस किया तो जो तस्वीर मैं इसकी जगह पर लाया हूँ वो तस्वीर में एडिटिंग जो पहले से किया हो खुद ब खुद ऑटोमेटिक इसमें शो हो रहा है। इसका अपनी असली जो तस्वीर है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है, मैं इसको नन कर देता हूँ। ये है इसकी असली। मैंने इसको रिप्लेस किया चूंकि मैं पहले तस्वीर में एडिटिंग किया था और मैं चाहता था कि वो एडिटिंग जो मैं रिप्लेस कर लाऊं, जो तस्वीर को इसी में ही अप्लाई हो जाए। तो मैंने यहाँ पर इसको कर दिया। आपने देख लिया कि इसमें जो पहले वाली जो एडिटिंग थी वो इसमें ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो गया। उम्मीद करता हूँ कि ये रिप्लेस का ऑप्शन आप समझ गए होंगे कि इसमें यानी कि तस्वीर या वीडियो की जगह पर आप कोई और तस्वीर कोई और वीडियो ला सकते हैं। मैं डिलीट कर देता हूँ उसको। इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है वो ट्रिम एंड स्प्लिट का है। कैंची के निशान बनाए, इसका मतलब ये है कि आप कोई भी तस्वीर में आप काट छांट करना चाहते हैं, यानी कि उसमें आप कटिंग करना चाहते हैं, तो आप किस तरह उसमें कटिंग करेंगे। आपने देखा होगा व्यूअर्स, जो बाज ऐसे यूजर होते हैं वो इस तरह अपनी तस्वीर में कटिंग करते हैं, व्यू ले जाते हैं। इसके बाद जहां से आप उसको कटिंग करना हो, फॉर एग्जांपल यहाँ से इसको कटिंग करना हो तो वो यहाँ से कम कर देता है, यहाँ से इसको इंक्रीज करना चाहता है। ये देखिए, यहाँ से इसको कम कर देता है, यहाँ बहुत दूर से इसको लाता है। इसमें आपका टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होगा। अपने टाइम को बचाना है, इसके लिए आपने कटिंग यू यहाँ से आप देख सकते हैं कि पहला जो ऑप्शन है वो ट्रिम लेफ्ट का है, यानी कि उल्टी तरफ से आपने कोई चीज़ कटिंग करना हो, कोई वीडियो या तस्वीर आपने कटिंग करना हो। फॉर एग्जांपल मुझे इस एरिया को कटिंग करना है, इस एरिया को मैं चाहता हूँ कि ये एरिया जो है कटिंग हो जाए। तो मैं यहाँ पर लकीर को यहाँ रखता हूँ और इस जगह को, इस एरिया को मुझे कटिंग करना है, मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ इस एरिया जो है वो खुद ब खुद कट गया। आप देख सकते हैं। मैं इसको अनडू कर देता हूँ तो आपको
اچھی طریقے سے سمجھ آ گئے. یہ دیکھیں جو یہاں پر پہلے سے جو میں نے اس کو کٹنگ کیا تو دوبارہ آ گیا. میں چاہتا ہوں کہ میں رائٹ سائڈ سے جو ہے ایک چیز ویڈیو یا تصویر کٹنگ کروں تو میں یہاں پر رائٹ جو ہے ہمارے پاس جو رائٹ کا آپشن ہے یہاں پر میں کلک کر دوں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ خود بخود وہ ایریا کٹ گیا. یہ تو تھا لیفٹ اینڈ رائٹ سائڈ کا جو تصویر یا ویڈیو کا آپ کو کٹنگ کرنا ہے اس کے برابر تھا. اس کے بعد ہمارے پاس ایک تیسرا جو آپشن ہے وہ سپلٹ، یعنی کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ درمیان کا ایک نشان بھی بنا ہے اس میں. آپ یہاں پر کوئی ویڈیو یا تصویر آپ نے کٹنگ کرنا ہے اس کے درمیان میں، تو اس کے لیے یہ تیسرا آپشن ہے. ویورز میں نے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے جب اس کو کلک کیا تو تصویر یا ویڈیو کا جو درمیانی حصہ وہ خود بخود الگ ہو گیا ایک دوسرے سے. اب یہ ایک الگ جو ہے تصویر بن گیا اور یہ ایک الگ تصویر بن گیا. اب اس کو میں الگ اس میں ایڈیٹنگ کر سکتا ہوں اور اس میں الگ ایڈیٹنگ کر سکتا ہوں. میں اس کو انڈو کر دیتا ہوں. اور اس کے بعد جو نیکسٹ جو ہمارے پاس آپشن ہے وہ سپلٹ اینڈ انسرٹ فریزا فریم، یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ میں تصویر یا ویڈیو کو ڈیلیٹ تو نہ کر دوں، اس کے درمیان اسی ویڈیو یا اسی تصویر کو دوبارہ لے آؤ فریم کی صورت میں. فور ایگزامپل میں چاہتا ہوں کہ میں یہاں سے لے کر یہاں تک اس درمیانی حصے کو میں کٹنگ کر دوں اور یہ جو حصہ ہے لیفٹ اور یہ جو رائٹ جو حصہ ہے یہ الگ ہو جائے. فور ایگزامپل میں کر دیتا ہوں، آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا. ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں جو لیفٹ سائڈ ہے یہ الگ فریم بن گیا اور جو رائٹ سائڈ ہے وہ الگ فریم بن گیا اور درمیان میں ہمیں جو اسی فریم کا ایک الگ حصہ مل گیا، ایک الگ جو ہے فریم ہمیں اس کا مل گیا. اب ان میں ہم الگ الگ چینجنگ اور ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ویورز میں اس کو انڈو کر دیتا ہوں. امید کرتا ہوں سمجھ گئے ہوں گے. اس کے بعد جو ہمارے پاس نیکسٹ جو ٹول ہے وہ پین اینڈ زوم کا ہے. ویورز اس کو سمجھ لیں، آپ کو بہت کام آئے گا کائن ماسٹر میں. کائن ماسٹر کی اہم چیز ہے جب آپ کوئی تصویر یا ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو آپ چاہتے ہیں کہ میں اس میں ایک ڈیزائن یا ایک اسٹائل اپلائی کر دوں، یعنی کہ میں چاہتا ہوں کہ میری تصویر جو ہے ایک ڈیزائن کے طور پر آ جائے، ایک اسٹائل کے طور پر ایک کونے سے آ جائے یا درمیان سے آ جائے. ٹھیک ہے جی، تو آپ یہ پین اینڈ زوم کی مدد سے آپ اس طرح کر سکتے ہیں. میں یہاں پر کلک کرتا ہوں، پہلا جو فریم ہے اس کا مطلب اسٹارٹ پوزیشن اور اس کے بعد ہمارے پاس دوسرا جو فریم ہے وہ اینڈ پوزیشن کا ہے. اسٹارٹ پوزیشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو تصویر یا ویڈیو ہے وہ کس اسٹائل میں آ جائے، وہ کس طرح آ جائے، اس کا پوزیشن کس طرح ہونا چاہیے، وہ رائٹ سائڈ سے آ جائے یا لیفٹ سائڈ سے آ جائے یا پھر جو ہے سینٹر سے آ جائے. آپ کس طرح اس میں چینجنگ کر سکتی ہے. آپ دیکھیں میں اگر کر دوں اس کو اسٹارٹ پوزیشن کو میں کچھ زوم کر دوں گا اور میں چاہتا ہوں یہ جو ہے رائٹ سائڈ سے آ جائے. آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے یہاں پر زوم کر دیا اور رائٹ سائڈ پر رکھا دیا اور میں چاہتا ہوں کہ جو اینڈ پوزیشن ہے وہ کچھ زوم کر دیتا ہوں، وہ لیفٹ سائڈ کی طرف جائے. دیکھ سکتے ہیں اور میں یہاں پر اس کو بیک کر دیتا ہوں، یہ ہو گیا. اب آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں چینجنگ. یہ رہا ہمارا جو ہے سٹائل اور ڈیزائن. یہ پین اینڈ زوم کی مدد سے یہ ہوتا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ تصویر کسی بھی طرح آپ اس میں ڈیزائن کر سکتے ہیں. میں سٹارٹ پوزیشن کو کچھ زوم آؤٹ کر دیتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ یہ سینٹر سے آ جائے یوں، اور اینڈ پوزیشن کو میں زوم کر دیتا ہوں یہاں پر. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یوں سینٹر سے یہ زومنگ کی طرف آ رہا ہے. یہ ہے ایک ڈیزائن ہے اور ایک سٹائل ہے، آپ اپنے ویڈیو اور تصویر میں یہ اپلائی کر سکتے ہیں. یہاں پر ایک بات اور ذہن میں رکھیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ میں اس تصویر یا ویڈیو کو ایک ہی جگہ پر رکھ دوں، یعنی کہ یہ ہلے نہ اپنی جگہ سے، نہ اسٹارٹ پوزیشن اس میں اپلائی ہو جائے یا اور نہ اینڈ پوزیشن. تو
تو آپ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر آپ کے سامنے جو ہے ایک آپشن شو رہا ہوگا، ڈبل لائن ہے اس میں، یعنی کہ برابر کا جو آپشن ہے، برابری کا جو یہاں پر نشان ہے، آپ یہاں پر آپ کلک کریں گے تو اس کا مطلب یہ ایک ہی جگہ پر کھڑا ہوگا، ہلے گا نہیں، یعنی کہ اس کا اسٹارٹ اور اینڈ پوزیشن یہ بند ہوگا، یہ ایک ہی جگہ پر کھڑا ہوگا۔ اب آپ جاتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ہی جگہ پر کھڑا ہے، آپ اس میں کوئی چینجنگ تبدیلی نہیں کر سکتے۔ دیکھیں یہ ایک ہی جگہ پر کھڑا ہے، یعنی کہ یہ اسٹارٹ اینڈ اور اینڈ پوزیشن کے یہ اس میں کام نہیں کر سکتے۔ امید کرتا ہوں سمجھ گئے ہوں گے۔